बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। अहम खबर आप लोग को देते चलें। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आप लोगों को मालूम है जो लीडरशिप है, जुमेरात के दिन पॉलिटिकल लीडरशिप से मुलाकात की इजाज़त दी गई है। अदालत की जानिब से भी इंस्ट्रक्शंस आई थी। अदालत ने कहा था जी 7 अफराद जो है वो खान साहब ने जिनकी मंजूरी दी थी उनको इजाज़त का आज कहा गया था, लेकिन वेरी अनफॉर्चुनेट अडयाला जेल के जो सुप्रिटेंडेंट हैं उनकी जानिब से कहा गया कि आप एक अंडरटेकिंग हमें देंगे कि आप कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। उसके बाद एक लंबी चौड़ी एक तकारीर का सिलसिला जो है वो वहां पे जारी हुआ। बाहर जो है वो पॉलिटिकल लीडरशिप जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है उन लोगों ने बातचीत की। और दूसरी इसके हवाले से भी आपको मैं खबर देता हूं मजीद इसकी डिटेल्स। और 62 अरकान अमरीकी कांग्रेस की मुदाखलत जो है उस पर पाकिस्तानी 160 अरकान पार्लियामेंट का वजीर आजम को खत, उस खत में क्या क्या कहा गया है और किधर किधर वो उसकी कॉन्ट्रडिक्शन है उनके वो बयानात के हवाले से, वो भी आज के वीलॉग में आपसे शेयर करेंगे। शिबली फराज, उमर अयूब और असद कैसर, काफी ज्यादा जरताज गुल भी थी। चीफ वेब जो है इनके आमिर डोगर साहब वो भी वहां मौजूद थे। काफी ज्यादा गम गुस्से का उन लोगों ने इजहार किया। शिबली फराज कहते हैं जी 6 हफ्तों के बाद हम इमरान खान से मुलाकात के लिए आए थे। गुज़िश्ता 3 हफ्तों के दौरान इमरान खान से जो सलूक किया गया वो सबको पता चल गया है। इस सलूक का मकसद इमरान खान को तोड़ना था। इमरान खान को अल्लाह ने ईमान और अज़्म दिया है, वो नहीं टूट सकता। इमरान खान कौम की जंग लड़ रहा है, इमरान खान अवाम के लिए कुर्बानी दे रहा है। इमरान खान की अहलिया को 9 माह जेल में रखा, बहनों को भी जेल में रखा। अदालत ने हमें मुलाकात की इजाजत दे रखी है। 2 बजे से हम लोग जेल के बाहर इंतजार करते रहे। हम अपनी जमात के नुमाइंदे हैं, मुंतखब लोग हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला तो यही किया क्योंकि सारे देखें, कोई सेनेटर है, कोई एमएनए है, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है इनके उमर अयूब साहब। अब आप ये सोचें कि इन लोगों ने दोबारा से एक जो सर्कस है ये दोबारा से चलेगा। पार्लियामेंट के जो इजलास होंगे उसके अंदर फिर पीटीआई बोलेगी, हुकूमत की जानिब से फिर उनकी आवाज बंद की जाएगी। उनकी जहां पर अपोजिशन की तकारीर शुरू होती हैं वहां पर एकदम पीटीवी पे भी ब्लैकआउट हो जाता है, तमाम मीडिया पे भी ब्लैकआउट हो जाता है। अल्लाह अल्लाह करके अब जो है वो इमरान खान का नाम जो है वो ले सकते हैं लोग, अब वो टेलीविजन के ऊपर भी लेते हैं, लेकिन हाँ इमरान खान साहब का नाम लिखने पे जो है वो शदीद पाबंदी है अभी फिलहाल। अच्छा जी, हमें बताया गया कि हमें लिख के दें कि मुलाकात में सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। हमने जेल इंतजामिया को बताया कि हमने क्या इमरान खान को मौसम का हाल बताना है। हमसे कहा गया हम अंडरटेकिंग दें कि हम सियासी बात नहीं करेंगे। हम जेल इंतजामिया के इस रवैये की मजम्मत करते हैं। इन हरबों से मिलने में सियासी इस्तेहकाम, इन हरबों से सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा। उमर अयूब साहब भी काफी ज्यादा धाड़े, वो कहते हैं जी जेल हुकाम ने हमें बताया हम अंडरटेकिंग दें, सियासी बात नहीं करेंगे, हम अपने लीडर से मुलाकात के लिए आए थे। एस्टेब्लिशमेंट, हुकूमत और एजेंसीज को कहते हैं कि वो अंडरटेकिंग दें कि वो सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे। हमारी जान इमरान खान है, हमारी जान इमरान खान है। उन्होंने 2 मरतबा बोला। हमें अपने पार्टी लीडर से मुलाकात करने की इजाजत नहीं दी गई। इमरान खान से जेल सहूलियात वापस ले ली गई। दोबारा से उन्होंने कहते हैं जी गैर मयारी उनको खान साहब को खाना दिया जा रहा है। बुशरा बीबी ने जेल में सख्त हालात का मुकाबला किया। हम अपने सियासी कैदियों को खराज तहसीन पेश करते हैं। जिस वक्त में एजेंसीज का नाम लेता हूं तो मीडिया मालिकान की टांगे कांप जाती हैं। उन्होंने बार बार मीडिया मालिकान को यह बोला कि भाई आप लोग आपकी जो कांपे टांग जाती है वो आप ना करें। अगर हम कोई बात करते हैं आप लोग खड़े हों, स्टैंड लें, आप लोग खुल के आए सामने। लेकिन मेरे ख्याल से इंतहाई अदब के साथ, मौदबाना तरीके से मैं पीटीआई के ये जो अपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब साहब, इनको मैं याद कराता चलूं कि उमर अयूब साहब ये आपके जो खान साहब जब वजीर आजम थे और आप लोग सारे खब्बे सजे उनके होते थे, ये सारा कुछ होता था उस वक्त में भी जब आपकी हुकूमत थी। बल्कि उस वक्त में बहुत ज्यादा सख्तियां होती थी। कौन कौन से नाम मैं आपको गिनवाऊं? बहुत सारे एंकर्स ऑफ एयर हुए, बहुत सारे नाम ऑफ एयर हुए खान साहब की हुकूमत के दौरान। अब उनमें से बहुत सारे हैं जो खान साहब को सपोर्ट करते हैं, मतलब उनके जो बयानिया है वो तब्दील हो चुका। लेकिन अगर उस वक्त में आपके ऊपर तनकीद करते थे तो आप लोगों को बर्दाश्त ही नहीं था। आप लोगों ने तो उनको ऑफ एयर किया। कहां कहां से टेलीफोन आते थे, किस किस चैनल के मालिक को आते थे, किस किस चैनल के सीईओ को आते थे। बड़े सारे मामला हैं। फिर ये मुंह बंद रहने दें। मसला यह है कि इन चीजों से जो मजीद गंद मचता है। आप लोगों ने अपने दौर में क्या क्या नहीं किया।
वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात आपके ये रह चुके हैं, फिरदौस आशिक अमान साहिबा भी थी, आपके शिबली फराज साहब बड़े ज्यादा एक अहम ओहदे पे थे, उसके बाद फरूख हबीब थे, आपके फवाद चौधरी थे। ये तो इन लोगों ने तो बिल्कुल ही मतलब गुलाम बना के रखा हुआ था। तो अब आप ये सोचें कि दुनिया मकाफात अमल है, अगर उस वक्त की चीजें नहीं रहेंगी ये भी नहीं। उसके बाद अब आप लोगों को भी अकल करनी चाहिए। मींस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, जो सो कॉल्ड लीडरशिप है, मैं तो पीटीआई को सिर्फ, मैं कल भी अपने वीलॉग में कह चुका हूं, पीटीआई सिर्फ इमरान खान का नाम है। पीटीआई सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इट्स ओनली इमरान खान। इमरान खान और उसका जो पाकिस्तानी अवाम है, ये सारे जो टिकटॉक स्टार्स हैं ना, शेर अफजल मरवत हो गया, ये आज जरताज गुल, मतलब ये बहुत बड़ी फिल्म है जरताज गुल जो है। जरताज गुल भी आपकी एमएनए बनी हुई है। उसके बाद आज उमर अयूब साहब, सीनियर लीडरशिप आपकी खड़ी हुई है जबरदस्ती जी। उमर अयूब साहब ने जैसे ही अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस को खत्म किया, वो फौरन जरताज गुल साहब ने, साहिबा ने लिटरली उनको थोड़ा सा जरा कोनी से साइड लाइन करते हुए उन्होंने कहा कि किसी तरह मुझे माइक मिल जाए और मैं बोल पड़ूं। ये कोई तरीका थोड़ी होता है। असद कैसर साहब आपके सीनियर लीडर आपके पीछे खड़े हुए हैं, आपको जी नंबर बनाने की जो गेम है ना, वो पीटीआई के अंदर बहुत ज्यादा सराहियत कर चुकी है। ये बस ये चाहते हैं कि बस किसी तरह हम लोग स्टार जीनत बने रहें, टिकटॉक के भी, सोशल मीडिया के भी, टेलीविजन टॉक शोज में भी जाएं, और जाते भी वहां हैं जहां पर इनकी खूब रज के इनकी बेइज्जती होती है। ये आप सोचें ना, आपको सब लोग ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अभी जो लीडरशिप है, अगर मैं गलत कह रहा हूं आप लोग भले चेक कर लीजिएगा, जितने भी ये अपनी तरफ से कहते हैं कि नहीं हम अपना मौकिफ वहां पर ज्यादा पेश करना चाहते हैं, भाई आप अपने किसी जो आपकी मतलब लाइन आपकी टो करते हैं थोड़ा सा, या टिल्ट जो है वो आप लोग के मौकिफ की तरफ है, उसको सपोर्ट करते हैं, आप लोग तो उनके पास जाते ही नहीं। आप लोगों ने तो बिल्कुल ही अपने आप को, पता नहीं अभी से आप लोग का यह हाल है, आगे आप लोग हुकूमत में आ गए तो क्या करेंगे। बहरहाल खैर, अवाम को बहरान से जी एक ही लीडर निकाल सकता है, जरताज गुल साहिबा कह रही हैं इमरान खान। ये बड़ा शुक्रिया जी, आपकी बड़ी मेहरबानी जरताज गुल साहिबा, आपने हमें ये बता दिया कि जी एक ही लीडर है जो बहरान से निकाल सकता है। जो 70% पाकिस्तान की आवाम जो इमरान खान के दिल में बसती है, जिसको जो इमरान खान को उसने वोट दिया है, उसको सपोर्ट करती है, उसके लिए परेशान है, आपको उन चीजों का तो कोई सरोकार नहीं है, कोई परवाह नहीं है। आपको बस ये परवाह है कि अच्छा आप आके जो है वो टिश एंड टैश, आप एमएनए हैं आप, और पार्लियामेंट के अंदर आती हैं तो आपकी आनियां भी कैप्चर होती हैं, आपकी जानियां भी कैप्चर होती हैं, आपकी वीडियोस बनाई जाती हैं बेहतरीन। आपकी टिकटॉक हम भी देखते हैं, हम बड़े महजूज होते हैं, हम बड़ा खुश होते हैं कि माशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इतनी अच्छी लीडर हैं, वो सिर्फ टिकटॉक के ऊपर एक्टिव हैं और सिर्फ बातें कर सकती हैं, बाकी उसके अलावा बिल्कुल अंडरग्राउंड गायब। एहतजाज की बात आए आप गायब, पीटीआई पे कोई मुश्किल आए आप गायब, आप बिल्कुल गायब होती हैं। ये अच्छी टोपी ड्रामा ये पीटीआई ने लगाया हुआ है भाई कि आप लोग खान आपका लीडर आपका जेल में। ये दिल सिर्फ इसलिए जलता है कुड़ता है एज ए जर्नलिस्ट भाई कि लीडर आप लोग का जेल में है, अभी भी कोई डील, आप लोग कहते हैं डील आपकी हुई नहीं, मैंने तो कल भी कह दिया था डील खान साहब कभी भी नहीं करेंगे, लेकिन डील जरूर दी गई है मुक्तदरा की जानिब से। अब वो वही बात है, उसके अंदर आप लोग का तो किरदार नहीं है ना, सियासी किरदार तो कोई भी नहीं है। आप लोग बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं, आप लोग फेल हो चुके हैं, आप लोग फ्लॉप हो चुके हैं। आप लोग अच्छी अच्छी अपनी टिकटॉक्स बनाएं, अच्छी बात है, अपना सोशल मीडिया जो है वो रन करें, अच्छे तरीके से चलाएं, और अच्छी बात है, आगे आप लोगों के काम आएगा। अच्छा जी, एक और उन्होंने माशाल्लाह, चले खैर बहरहाल छोड़ें, अली मोहम्मद खान साहब जी एक बहुत बेहतरीन, एक जबरदस्त किस्म के लीडर जो है इनके, जो बिल्कुल गायब हो जाते हैं, अचानक अंडरग्राउंड हो जाते हैं, अचानक दौड़ते हैं जी फ्लोर ऑफ द हाउस पे, और लोग उनकी तकारीर और उसको टिकटॉक के ऊपर और इधर उधर जो है वो बड़ा मशहूर करते हैं कि अच्छा यार अली मोहम्मद खान ने तो बड़ी जबरदस्त बात की है। मुझे अदालती हुक्म के बावजूद आज फिर इमरान खान से मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई। मुझे रोकने से आपको क्या फायदा और मुझे क्या नुकसान हो सकता है? आज अली जफर समेत हमारे वकला को 3 घंटे तक रोका गया। इन हरकतों से आप इमरान खान और हमारे हौसले नहीं तोड़ सकते। ये बात बिल्कुल हकीकत है। ये अली मोहम्मद खान साहब आपके कहने से खान साहब का हौसला नहीं बुलंद होगा या नीचे होगा। खान साहब डटे हुए अड़े हुए, खान साहब का हौसला जो है वो बहुत बुलंद है। ये पीटीआई के वर्कर को, वोटर को, सपोर्टर को, उन सबको मालूम है। ये आपको बताने की जरूरत नहीं है। और आपका उस कमेटी के अंदर नाम ही नहीं था, आप वहां क्या आम लेने गए थे?
بیسیکلی مسئلہ یہ ہے کہ آپ صرف اپنے نمبر بنانے کے چکروں میں نا یہ سارے ڈرامے نہ کریں. سیریس جو سیاست ہے نا وہ بھی ایک بڑا زبردست پیشہ ہے. آپ لوگ پراپر پالیٹکس کریں. آپ لوگ پالیٹکس نہیں کر رہے. آپ لوگ صرف آپ نے یہ ٹوپی ڈرامہ ایک بنایا ہوا ہے ہر بندے نے. جدھر ابھی احتجاج کا کوئی ابھی دیکھے نا آپ, شیخ افضل مروت نے بھی ایک زبردست یہ احتجاج کو صرف شیخ افضل مروت صاحب نے شروع سے لے کر اب تک صرف احتجاج کو بیچا ہے بس, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. شیخ افضل مروت کے بھی ریکارڈ پہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ بلا وجہ کی بات ہے, وہ سٹار ہو گئے ہیں, اپنے 2-3 چٹکلے چھوڑتے ہیں, اس کے بعد پھر ظاہر ہے عوام ہے ان کو بھی انٹرٹینمنٹ بھی چاہیے, تو وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یار یہ بہت بڑے لیڈر ہیں. مطلب ان کو کنٹرول میں رہنا چاہیے. کل بھی میں کہہ رہا تھا, کل رات بھی میں نے آپ لوگوں سے یہی بات کہی تھی. آج جو ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی کہہ دیا کہ جی ان کو تھوڑا سا کنٹرول ہونے کی ضرورت ہے, ادروائز پھر ہم پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی یہ ہوگی اور ہم اس کے خلاف کارروائی کریں گے. اچھا جی, علی محمد خان صاحب بہرحال کہتے ہیں کہ حکومت میں آ کر ان جیلوں کی حالت ہم لوگ بہتر کریں گے. بہت اچھی بات ہے جی. ان حرکتوں سے آپ عمران خان اور ہمارے حوصلے نہیں توڑ سکتے. ہم تب تک آتے رہیں گے جب تک قوم اور امت کا لیڈر یہاں سے عزت کے ساتھ نکل نہیں جاتا. علی محمد خان صاحب آپ تب کہاں تھے جب ڈی چوک کا آپ کا احتجاج تھا؟ علی محمد خان صاحب آپ تب کہاں پر تھے؟ آپ کے پاس اب تو آپ اڈیالہ جیل پہنچ گئے, جبکہ آپ کو پتا ہے کہ اب ان کی بہنیں, ان کی بیگم خان صاحب کی وہ سب رہا ہو گئے, فیملی ان کی رہا ہو چکی ہے. اب پولیٹیکل لیڈرشپ کو نا ٹینشن ہو رہی ہے کہ خان صاحب کی فیملی تو آ گئی ہے جیلوں سے باہر, اب ہم ہو جائیں گے بری طرح ایکسپوز. تو ایکسپوز تو آپ لوگ پہلے ہی اپنی عوام کے سامنے ہو چکے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ آپ لوگوں نے جتنا بھی ڈرامے اپنے ووٹر سپورٹر کے ساتھ کیے تھے وہ آپ ان کے سامنے بری طرح ایکسپوز ہو چکے ہیں. یہ میرے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ لوگ اب جتنا بھی زور لگا لیں وہ آپ لگاتے رہیں. خان صاحب سے جو آپ لوگ کو سب کو ڈانٹ پڑی تھی وہ بالکل ٹھیک تھی. جو جیل ذرائع بتا رہے تھے کہ آپ سب لوگوں کی بڑی شدید قسم کی کلاس ہوئی تھی. بہرحال جی آگے چلتے ہیں. اب بڑے عہدوں پر بیٹھے چھوٹے چھوٹے بونے ہیں, وہ کہتے ہیں جی جن کے ساتھ عوام وہ سلوک کرے گی کہ دنیا یاد رکھے گی. اب معاملہ یہاں پر یہ آتا ہے کہ اگر سلوک جو ہے وہ ان کے ساتھ عوام کرے گی تو عوام تو گئی تھی, عوام تو دے پلیڈ دیئر بیسٹ رول, انہوں نے اپنا بیسٹ رول پلے کیا اور احتجاج ایک پرامن احتجاج انہوں نے کیا. لیکن ظاہر ہے ایک ڈی چوک ایک سینسٹیو ایریا تھا, ایس سی او کانفرنس بھی ہونے جا رہی تھی, حکومت کی بھی ذمہ داری تھی کہ وہ کسی صورت آگے نہ آنے دیں, نہ بڑھنے دیں. تو یہ معاملات جو ہے نا یہ اس کو کسی صورت بھی ٹھیک نہیں کیا جا سکتا اگر یہ اسی طرح سے یہ لوگ کرتے رہے. لمبی لمبی تقاریر آپ کرتے رہے, وہ اتنی لمبی لمبی انہوں نے باتیں کی ہوئی ہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. میں آپ سے کیا, میں تو آپ کو کرکس بتا سکتا ہوں کہ اچھا جی بہت بڑا ایک کارنامہ کرنے گئے ہوئے تھے, تو کارنامہ وہاں پر بہرحال وہ نہیں کر سکے اور اس کے بعد پھر وہ واپس آ گئے. اچھا جی, اراکین امریکی کانگریس کی مداخلت پر جو پاکستانی 160 ارکان پارلیمنٹ کا وزیر اعظم کو جو انہوں نے خط لکھا ہے, اس کے چند چیدہ پوائنٹس آپ سے میں شیئر کروں. 62 امریکی نمائندگان کے خط کے جواب میں پاکستان کے 160 ممبران پارلیمنٹ کا وزیر اعظم پاکستان کو خط. پاکستانی ممبران نے خط امریکی کانگریس کے 62 نمائندگان کی پاکستان کی داخلی صورتحال میں مداخلت پر لکھا. خط میں ایک مخصوص پارٹی کے بے بنیاد سیاسی بیانیے پر امریکی حکومت سے تحفظات کا اظہار کیا گیا. خط لکھنے والوں میں طارق فضل چودھری, نوید قمر, مصطفیٰ کمال, آسیہ ناز تنولی, خالد مکسی اور دیگر شامل ہیں. خط میں ایک سیاسی جماعت کے سیاسی عمل اور ریاستی اداروں کو بدنام کرنے کی مہم پر تحفظات کا اظہار کیا گیا. بحیثیت پارلیمنٹیرینز ہم فرض سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم کے ذریعے کانگریس کے ممبران کو آگاہ کریں. ممبران پارلیمنٹ, پاکستان جمہوری چیلنجز سے نبردآزماں ہے جس کو انتہا پسندی کی سیاست نے مزید پیچیدہ کر دیا ہے. خط کا یہ پوائنٹ تھا. عمران خان نے 9 مئی 2023 کو بڑے پیمانے پر ہنگامہ آرائی اور توڑ پھوڑ کی. ممبران پارلیمنٹ کا خط. عمران خان نے ہجوم کو پارلیمنٹ, اسٹیٹ ٹیلی ویژن, بلڈنگ, ریڈیو پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے اکسایا. عمران خان نے انتشاری سیاست سے اگست 2014 اور مئی 2022 میں بھی ملک کو مفلوج کر دیا تھا. عمران خان جیل سے اسلام آباد اور لاہور میں انتشار اور تشدد کو ہوا دینے پر اکساتا رہا ہے. عمران خان نے ڈیجیٹل دہشت گردی سے سوشل میڈیا کو انتشار بدامنی کو ہوا دینے, ریاست کو دھمکانے کے لیے استعمال کیا. امریکہ اور برطانیہ کی ریاستیں اپنے شہریوں کے خلاف غیر معمولی اقدامات کرنے پر مجبور ہیں. امریکہ فارن انٹیلیجنس سروسز ایکٹ کے تحت مواصلات کی نگرانی, ملٹری کمیشن ایکٹ 2006 کے تحت لوگوں پر مقدمہ چلانے کی اجازت دیتا ہے. فروری 2024 کے عام انتخابات کے بارے میں کانگریس کے ارکان کے خیالات غلط ہیں.
بین الاقوامی سطح پر انتخابات کو آزادانہ اور منصفانہ تسلیم کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کی کوشش رہی ہے کہ وہ اس انتخابی مشق کو بدنام کرے جس میں وہ کامیاب نہ ہو۔ پی ٹی آئی نے 2008 اور 2013 کے انتخابات میں یہی کیا تھا۔ عمران خان کے طالبان کے بارے میں معذرت خواہانہ تبصرے، غلط صنفی نظریات، پارلیمانی جمہوریت کی توہین، سفارتی اصولوں کی بے عزتی اس کا کردار ظاہر کرتی ہے۔ امریکی اراکین کانگریس کی ایسے شخص کی حمایت حیران کن ہے جو لاس اینجلس کی عدالت سے اپنی بیٹی کی ولدیت سے انکار کرتے پایا گیا۔ یہ شخص آج تک اسی عدالت سے مفرور ہے۔ عمران خان بدعنوانی کے ثابت شدہ الزامات کے تحت قید کاٹ رہا ہے۔ اچھا جی، بہت زیادہ انہوں نے کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا خان صاحب کو، کافی زیادہ انہوں نے ظاہر دوبارہ سے، لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں، دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ انتہائی شرمناک ہے کسی طرف سے بھی کیا جائے یہ والی حرکتیں جو انہوں نے ابھی اس لیٹر میں بھی لکھی ہوئی ہیں، خط کے اندر۔ مسئلہ یہ ہے کہ عدت میں نکاح کا جو کیس تھا بشرا بی بی کا، وہ بھی انتہا سے زیادہ شرمناک تھا۔ یہ بھی سب کچھ شرمناک ہے۔ جو بھی غلط حرکت کرے گا اس کا میرے خیال سے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا، اس پہ بات کرنا، وہ ہم سب کی، پاکستانیوں کی، صرف صحافی کی نہیں، آپ کی، میری، ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ دوسرا یہ کہ سوشل میڈیا کی جو ریگولیشنز ہیں وہ واقعی میں ریگولیشنز ہونی چاہیے، وہ انتقامی ایک سسٹم کریٹ کرنے کے لیے وہ ریگولیشنز نہیں ہونی چاہیے۔ واقعی میں ہماری آنے والی جو نسلیں ہیں ان کے لیے اس سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ عمران خان صاحب کے دور میں بھی ہم لوگ کہتے تھے، پیکا لا لے کر آئے، اس وقت سب لوگوں نے بہت زیادہ اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا، کافی زیادہ شور واویلا مچا، لیکن پی ٹی آئی وہ لے آئی۔ آج پی ٹی آئی اسی کی زد میں آئی ہے۔ اگر اس انتقامی کارروائیوں کے لیے اگر اس طرح سے سوشل میڈیا کی ریگولیشنز کی جائیں گی، کل کو اس پنجرے، اس جال کے اندر، اس کڑکی کے اندر، اس ٹریپ کے اندر جو قانون ساز ہیں وہ بھی آنے والے وقتوں کے اندر اس کے اندر پھنس سکتے ہیں۔ وقتوں کے اندر it can be a decade, it can be 10 years, it can be 5 years, it can be 20 years، لیکن یار ایک ملک کا ایک سسٹم تو ہے نا، جیسے ترامیم ایک بار پاس ہو گئی that is for life۔ اب تو سپریم کورٹ کی ثوابدید ہے نا کہ سپریم کورٹ اس کو رکھتی ہے نہیں کرتی، اس کے خلاف کوئی ریفرنس فائل ہو، کچھ ہو، تو وہ تو پھر وہ تو بات کی کہانی ہے نا، لیکن ساری زندگی یہی چلتا رہے گا، یہی ٹرائی کا یہی مذاق چلتا رہے گا، نہیں ہونا چاہیے میرے خیال سے۔ بہرحال آپ لوگ کا بہت شکریہ ویلاگ دیکھنے کا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو ویری مچ ونس اگین، اللہ حافظ۔